औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं अपनी ज़िंदगी की 5वीं किस्त लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। उम्मीद है मेरी पहली 4 किस्तें आपको पसंद आई होंगी। आज की किस्त में हमें यानी मुझे और मेरी वालदा को या मेरी फैमिली को कह लें, एक छोटी सी खुशी मिली और वो मैंने आपसे शेयर की कि मैं 5वीं जमात से पास हुआ तो मुझे इनाम मिला। वो इनाम लेके मैं वालदा की खिदमत में हाज़िर हुआ तो वालदा बहुत खुश हुई और उन्होंने मुझे सीने से लगाया और उस वक़्त वालदा का जो चेहरा था वो तमतमा रहा था खुशी से और मैं उनके चेहरे की तरफ देख रहा था। तो मुझे कहती हैं, शाबाश मेरे बेटे, इसी तरह खूब मेहनत करनी है और आगे भी इनामात हासिल करने हैं और किसी जगह पर पहुंचना है। वालदा की ये बात सुन के मैंने अम्मी से कहा, अम्मी अब तो थोड़े से मसाइल और बढ़ जाएंगे। तो वालदा कहने लगी, वो कौन से मसाइल हैं जो बढ़ जाएंगे? तो मैंने कहा, अम्मा जी मसाइल ये हैं कि मैं दुकान पे बैठता हूँ सुबह, तो यहाँ से जल्दी से मैं स्कूल चला जाता था और छुट्टी होती थी तो वहाँ से वापस जल्दी मैं इधर आ जाता था दुकान पे। तो हमारा ये सिलसिला चल रहा था। तो अब जो है उसमें थोड़ी बहुत रुकावट आएगी क्योंकि जिस स्कूल में जाना है वो गांव से तकरीबन 3 किलोमीटर के फासले पर है और काफ़ी मुश्किल रास्ते हैं। रास्ते में पानी का थोड़ा सा सिलसिला है, पानी आता है उसमें से गुज़रना है। आगे पहाड़ है, पहाड़ से गुज़र के तो फिर आगे स्कूल है, उसमें जाना है। तो बस्ता मेरे कंधे पे होना है तो मैं थक भी जाऊंगा, ज़ाहिर बात है। तो अम्मी कहते हैं, कोई बात नहीं, तुम जब आओगे उस वक़्त खोल लिया करना और सुबह अपने शेड्यूल के मुताबिक जो है अपने स्कूल में चले जाना। बहरहाल मैंने अपना सर्टिफिकेट लिया 5वीं का और जब वो ऐलान हुआ कि दाखिले 6ठी के शुरू हैं तो मैं चला गया दोस्तों के साथ, और लड़के भी थे तो हम सब उसमें चले गए उस स्कूल में। थोड़ा सा मैं उस स्कूल का ज़िक्र भी कर देता हूँ। किला रोहतास आप लोगों ने देखा होगा, वहाँ पर वो स्कूल था 6ठी जमात में। तो हम उस किले के अंदर पहुँच गए। तो पहुँच के तो अपने स्कूल में पहुँचे। तो स्कूल में जब हम पहुँचे तो पहली दफ़ा हमें बिठाया गया एक क्लासरूम में। तो उसमें बेंच और मेज़ लगे हुए थे और उनके आगे ताले लगे हुए थे कि अपने चीज़ें कीमती जो हैं वो यहाँ पर रख के आप जाएं और पढ़ें। और बड़े सिस्टमेटिकली और बड़े अच्छे मेज़ थे जो कि फिट थे। और पहली दफ़ा हमने वहाँ पर बिजली देखी। हम कभी बल्ब जलाते और कभी बल्ब को बुझाते। ये जो वाक़यात हैं ये तकरीबन 1974-75 की बात है जो मैं आपसे कर रहा हूँ। तो हम बड़े खुश कि अब यहाँ हम सारा दिन पंखों के नीचे बैठ के पढ़ेंगे। तो खैर अल्लाह के फजल से किताबें लेनी थी, बड़ी खुशी थी। नई किताबें लीं, कापियाँ लीं नई, क्योंकि अब हमने पेन से लिखना था। पेंसिल बॉल पॉइंट फिर भी अलाउ नहीं थी, लिखना था तो पेन से। ईगल का पेन होता था
وہ پین لیا، پینسلیں لیں، بستہ لیا، لیا نہیں بلکہ بنوایا کپڑے کا، تو اس کے بیچ میں وہ سارا سامان اپنا رکھا، تو اس کو لے کے تو ہمارا وہاں پر داخلہ ہو گیا، انہوں نے ہمیں ایڈمیشن دے دیا۔ میں تو ویسے بھی 5ویں کلاس میں فرسٹ آیا تھا، تو مجھے تو ایک گروپ میں ایڈمیشن ملا۔ تو بہرحال والدہ بہت خوش تھیں اور میں بھی خوش تھا کہ اب 6ٹھی جماعت میں ہم نے پڑھنا ہے۔ بہرحال مشکلات تھوڑی سی بڑھ گئی تھی، اب دکان صبح کھولنی تھی اور اس کے بعد 7 بجے بند کر دینی تھی، اور 7 سے 8 بجے تک 1 گھنٹہ تھا، جس دوران ہم نے وہاں پہنچنا تھا اسکول۔ وہاں اسمبلی جو ہے آدھا گھنٹہ پہلے کھڑی ہو جاتی تھی، آج کل تو وہاں پہلے تلاوت ہوتی تھی، اس کے بعد نعت ہوتی تھی، اس کے بعد قرآن پاک کی تلاوت کے بعد ترانہ ہوتا تھا، اور پھر لائنوں میں ہم اپنی کلاسوں میں جاتے تھے۔ وہاں کے جو ہیڈ ماسٹر تھے وہ بہت ڈسپلن کے پابند تھے اور بڑا مینج کیا ہوا اسکول تھا۔ تو ہم اللہ کے فضل سے کوئی 35 یا 30 کی ہماری کلاس بنی، اور دو سیکشن تھے 6 کلاس کے، 6ٹھی جماعت کے۔ تو ہم نے روٹین کے مطابق اب پڑھنا جو ہے وہ اپنا شروع کر دیا۔ صبح جاتے تو 7 بجے یا 7:15 ناشتہ کر کے گھر سے نکل جاتے، اور بڑی خوشی سے ماں والدہ الوداع کرتی۔ تو اس کے بعد ہم وہاں تقریباً راستے میں مختلف پانی، ریت، پہاڑی علاقہ عبور کرتے ہوئے تو وہاں اپنے اسکول پہنچ جاتے۔ پھر سارا دن ہم پڑھتے، تو 12 بجے ہمیں ریسیس ہوتی۔ وہاں چھوٹا سا بازار تھا، اس بازار میں آتے تو کوئی چیز ہوتی چھوٹی موٹی جو 4 آنے یا 2 آنے کی ملتی، تو وہ ہم لے لیتے، ورنہ پیسے نہیں لے کر جاتا تھا، کیونکہ حالات ایسے تھے کہ خرچ نہیں کر سکتا تھا، نہ ہی اتنے پیسے تھے۔ حالانکہ دکان کے پیسے سارے ہوتے تھے۔ تو اس کے لیے میں نے والدہ نے مجھے کیتلی دی ہوئی تھی جو کہ مٹی کی بنی ہوئی تھی، تو اس میں وہ پیسے رکھتا جاتا تھا، اور جب وہ اکٹھے ہو جاتے پھر وہ سودا لے کے ہم چھوٹے قصبے سے تو اپنی دکان کے لیے سودا لے کے آ جاتے۔ تو غرض یہ کہ ہم واپس 2:30 بجے یا 3 بجے ہمیں چھٹی ہوتی، تو 3:30 پونے 4 پہنچتے اور گھر کھانا کھاتے، اور پھر دکان پہ بیٹھ جاتے، اور شام کو 6-7 بجے دکان بند کرتے۔ اور اس کے بعد اگر کام جو ہے اسکول کا رہتا تو وہ بیٹھ کے بتی کی روشنی میں، کیونکہ ہمارے گاؤں میں بجلی نہیں تھی، لالٹین کی روشنی میں وہ ہم کام کرتے، اور اس کے بعد جو ہے پھر سو جاتے اور پھر اگلے دن کی تیاری کرتے۔ تو 5ویں قسط میں یہیں تک رکھوں گا، اب 6ٹھی قسط میں باقی حالات آپ کو بتاؤں گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو صحت و تندرستی دے، آپ سدا خوش و خرم رہیں اور میرے لیے دعا کرتے رہیں، اللہ مجھے صحت دے۔ اگلی قسط سے بھی دلچسپ ہوگی کہ ہم اسکول سے آتے ہوئے راستے میں کیا کرتے تھے، اور راستے میں کیا کیا چیزیں ہمیں ملتی تھیں جس کا ہم بھرپور فائدہ بھی اٹھاتے تھے۔ اوکے، اب اجازت، اللہ حافظ۔